बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इमरान खान साहब से मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली एक मरतबा फिर सियासी रहनुमाओं को, और हुकूमत उसी हट दर्मी पे कायम है। हुकूमत है या एस्टेब्लिशमेंट है, उन्हें ये लगता है कि इमरान खान के बगैर उन्हें निज़ाम चलाना है और उसके लिए वो कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इस कोशिश में वो कितने कामयाब हुए हैं ये हमने गुज़िश्ता 3 साल में देखा। लेकिन ऐसा नहीं है कि इमरान खान के बगैर कभी भी ये निज़ाम नहीं चल पाएगा। लेकिन जब आप पब्लिक को दीवार के साथ लगा देते हैं और एक ऐसे लीडर को जो लोगों की जिद बन जाता है, जब आप उसको बिल्कुल बाहर कर देते हैं, आउट कर देते हैं और उसके बगैर खेलने की कोशिश करते हैं, तो फिर लोग मुल्क को चलने नहीं देते। सिंपल ये है। ये कोई और भी होता अगर इमरान खान की जगह पे और वो ऐसे स्टैंड ले लेता और पूरा निजाम उसको ऐसे कुचलने की कोशिश करता, तो पाकिस्तान की आवाम उसका भी साथ देते। लेकिन इमरान खान ने तो कमाल ही कर दिया। उन्होंने कुर्बानी दी, ना सिर्फ खुद बल्कि उनकी बहनों ने, उनकी बीवी ने, उनके खानदान ने, उनके रिश्तेदारों ने, उनकी पार्टी ने, और जो उनकी पार्टी के अंदर आम वर्कर है उसने जिस लेवल पे जाके कुर्बानियां दी हैं, ऐसे तो हमने पाकिस्तान में किसी और पार्टी को देखा ही नहीं। यानी 10-20 हजार बंदा उनका अंदर हो गया। 10,000 तो 9 मई के बाद हो गया था। 26 नवंबर के बाद फिर उनके हजारों बंदे पकड़े गए। रोजाना की बुनियादों पे उनके दर्जनों लोग गिरफ्तार होते हैं। इस वक्त भी उनके बहुत सारे नौजवान जो हैं वो जबरी तौर पे लापता किए गए हैं। लेकिन इसके बावजूद ये पार्टी खड़ी है। अब इमरान खान साहब से सियासी रहनुमाओं को मिलने की इजाजत फिर से नहीं मिली। अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब गए थे और दीगर कुछ और लोग गए थे, इसमें साहबजादा हामिद रजा साहब थे, वो भी गए थे, लेकिन मिलने नहीं दिया गया इमरान खान साहब से, क्योंकि वो मुलाकात करेंगे तो लायामल तय करेंगे। देखिए, जो तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है वो इस वक्त पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के लिए एक प्रॉब्लम बनी हुई है। पाकिस्तान की जो मौजूदा मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है वो ये सोचती है कि इमरान खान के लिए कोई गुंजाइश वो नहीं निकाल सकते। बैरून मुल्क से प्रेशर भी आ रहा है और ये प्रेशर आने वाले दिनों में शायद बढ़ेगा, क्योंकि देखिए, जब भी सवाल किया जाता है ना अमरीकी महकमा खारजा से, अभी रिसेंटली दोबारा सवाल किया गया कि इमरान खान के हवाले से जवाब दें, उन्होंने फिर गुरेज किया, उन्होंने जवाब नहीं दिया। जब जो बाइडन का दौर था तो जो बाइडन के दौर में यह कहा जाता था बाकायदा कि जी वो पाकिस्तान की अदालतें और इमरान खान जाने, लेकिन यहां स्पेसिफिक इमरान खान साहब के मामले में महकमा खारजा जवाब देता नहीं है। वो खामोश रहते हैं। शायद उन्हें इंस्ट्रक्शंस हैं कि आपने इमरान खान के मामले के ऊपर कोई बात नहीं करनी, ये डोनाल्ड ट्रंप करेंगे। या उन्होंने इस पे कहा भी, उन्होंने कहा जी अगर इसके बारे में आप जानना चाहते हैं कि क्या मौके पर डोनाल्ड ट्रंप का, तो आप व्हाइट हाउस से राब्ता कर सकते हैं। तो ये पता चल ही जाएगा। लेकिन एक प्रेशर है यूरोप से, अमेरिका से, बरतानिया से, ह्यूमन राइट्स के हवाले से जो वायलेशंस हुई हैं, जो जुल्म और ज्यादतियां पाकिस्तान में हुई हैं, जैसे इमरान खान का मैंडेट चोरी किया गया और उसके बाद पाकिस्तान संभल नहीं रहा। अब जो तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है उसके लोगों को तो बिल्कुल भी इमरान खान साहब से नहीं मिलने दिया जाता। और ये बात मैं आपको पूरे जो ऐनी शाहिदीन है जो वहां मौजूद थे, सहाफी, उन्होंने जो इंफॉर्मेशन दी है उसकी बुनियाद पर मैं आपको एक बात बता रहा हूं कि अफ्तारी के एक प्रोग्राम में बाकायदा जो बैरिस्टर गौर साहब हैं उन्होंने घुटनों को हाथ लगाए। अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और महमूद खान चकदई साहब बैठे हुए थे और कुछ लोगों ने वहां देखा ये होते हुए, और वो यही समझा रहे थे कि सर चीजों को टून डाउन करें, नीचे लेकर आए। जबकि यहां पे जो तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी भी डील के लिए तैयार नहीं है, और वो ये चाहते हैं कि अवामी एहतजाज के जरिए से और दबाव बढ़ा के अपने मुतालबात मनवाए जाए। जबकि पाकिस्तान तरीके इंसाफ की जो बाहर दस्तयाब क़यादत है उसमें से अक्सर लोग ये सोचते हैं कि कुछ ना कुछ करके कोई डील का कोई बीच का रास्ता निकाला जाए, कुछ फेस सेविंग एस्टेब्लिशमेंट को दी जाए, कोई इमरान खान साहब कुछ चीजों पर सरेंडर कर दें या अपने मौके से 4 कदम पीछे हट जाए। देखिए, एस्टेब्लिशमेंट को भी नवाज शरीफ की तरह इमरान खान को बाहर लाना है। वो ये चाहते हैं कि जैसे आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ बाहर आए थे, बिल्कुल उसी फार्मूले के तहत इमरान खान भी बाहर आ जाए। लेकिन इमरान खान साहब कहते हैं जी उनकी तरह अगर मैंने बाहर आना था तो मैं उन्हीं की तरह सियासत भी कर देता। तो इतनी कुर्बानी देने की, मार खाने की, जेल में जाने की, अपनी बीवी को जेल में रखने की। और देखें, इमरान खान की ना लड़ाई की एक बड़ी वजह यह है कि उनकी एहलिया को बंद किया गया। इस पर उनको बड़ा शदीद इख्तलाफ और गुस्सा है। यानी होता यह है ना कि आप बंदे से बात करते हैं, एक लेवल पे आके वो शख्स कहता है ठीक है यहां से मैं 2 कदम पीछे हट जाता हूं, आप 2 कदम पीछे हट जाएं। इमरान खान साहब पीछे हटने के लिए तैयार इसलिए नहीं है, उनके साथ ज्यादती बात की गई, उनकी एहलिया को उठा के नाजायज केसों के अंदर जेल में बंद कर दिया गया, इद्दत जैसा घटिया केस बनाया गया। पूरी एक कंपेन लॉन्च की गई जिसको बाकायदा मैं आपको बता रहा हूं कि एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से मीडिया पर दबाव डालकर खबर मानिका की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस चलवाई गई। बड़े बड़े टीवी चैनल के ऊपर प्रोग्रामों में खबर मानिका को लाकर बिठाया गया। और इद्दत वाला पूरा केस जो है, घटिया तरीन जो दुनिया का केस है, ये एक्चुअली किसी सियासी जमात के साथ आप इसको नहीं जोड़ सकते। सियासी जमातों में बड़े बड़े गंदे लोग हैं और वो ऐसी घटिया हरकतें करते हैं और इसको अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल करते हैं। लेकिन इद्दत जैसा घटिया केस पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की जिम्मेदारी है। अब तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के अंदर एक मामला डिस्कस हुआ है और बड़ा खुलकर जो लीडरशिप है तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की वो एक बात कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि अगर मौलाना फजल रहमान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत और जो बाकी जमातें हैं जिनके अंदर जीडीए भी शामिल है, जिनके अंदर अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब की पार्टी है, महमूद खान चकदई साहब की पार्टी है और दीगर पार्टीज हैं, उन्होंने कहा ये सब लोग अगर इकट्ठे होकर कुरान पाक पे हलफ ले लेना
کہ एस्टेब्लिशमेंट के साथ हम राब्ता नहीं करेंगे, या एस्टेब्लिशमेंट अगर राब्ता करेगी भी तो हम कोई जवाब नहीं देंगे या उनके साथ एंगेजमेंट नहीं करेगा कोई इंडिविजुअली, और सब तहरीक का हिस्सा रहेंगे और जो फैसला होगा वो मुश्तरका तौर पर मिलकर करेंगे। अगर इसके ऊपर कुरान पाक पे हलफ ले लिया जाए तो ये तजवीज़ दी गई है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान में, जिसपे इत्तफाक भी किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चंद लोगों को छोड़ के, क्योंकि ये देखें वो तो अभी इसके अंदर शामिल ही नहीं है, ये तो उनकी तजवीज़ है। तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो तो समझते हैं कि वो बहुत मकबूल और बहुत बड़ी जमात है, लिहाजा एक वक्त आएगा कि एस्टेब्लिशमेंट उनके साथ डील करने आएगी और कुछ शराइत एस्टेब्लिशमेंट की शायद मान ली जाए और कुछ एस्टेब्लिशमेंट से मनवा ली जाए। वो तो इस खाते में पड़े हुए, लेकिन इमरान खान ने ये बात नहीं माननी, उन्हें इस बात का आइडिया नहीं है। तो अब इस पे जो है वो ये कहा गया कि जी 100% कामयाबी की गारंटी है अगर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म के अंडर आने वाली तमाम लीडरशिप ये कुरान पाक पे हलफ ले ले कि हमने उनके साथ बात ही नहीं करनी और जो बात होगी वो सामने होगी और सब मिलकर करेंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि ये हो। अच्छा, इसमें एक जो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का फैसला किया गया ईद के बाद, इस हवाले से अब कुछ चीजें सामने आ रही हैं। जो लोग कोऑर्डिनेशन में वो ये बता रहे हैं कि मारंग बलोच साहिबा का एक एतराज ये है कि आपकी तहरीक का नाम ही तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है, तो हमें इस मुल्क के आइन ने क्या दिया, यानी आइन के अंदर जितने हकूक हैं उनमें से हमें क्या मिला। तो उनको आइन पे एतराज है, आइन के हवाले से उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। देखिए, आइन तो एक अच्छी किताब है, आइन के अंदर बहुत सारी चीजें जो हैं वो बहुत अच्छी हैं। कहीं पे अगर कोई ऐसी चीज है जो किसी सूबे को नापसंद है तो उस पर बात हो सकती है, लेकिन असल मामला यह है कि आइन के ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा, इदारे अपनी हुदूद से तजावुज़ कर रहे हैं, सबने जो है वो आइन को एक मोम की नाक बनाया हुआ है, जिधर दिल करता है वहां को मोड़ लेते हैं। तो ये मारंग बलोच साहबा का एतराज था। मंजूर पश्तीन साहब की जो पार्टी है उसके हवाले से एक चीज ये है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जब उनके खिलाफ कार्रवाइयां होती हैं तो खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है वो उनके लिए ना आवाज उठाती है ना उनके साथ खड़ी होती है। तो ये मंजूर पश्तीन वालों का भी ये प्रॉब्लम है, लेकिन सबको इकट्ठा होना पड़ेगा अल्टीमेटली। अगर ये सारे इकट्ठे हो जाते हैं और सियासी जमातें बाकी जो पार्लियामेंट में है, जो पार्लियामेंट में नहीं है, स्पेशली बलूचिस्तान की और खैबर पख्तूनख्वा की, ये जमातें इकट्ठी होकर फैसला करें कि क्या यहां पे एक बड़ा ऑपरेशन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। इसके लिए अब एक तजवीज़ है, इधर गौर है। पीपल्स पार्टी ने भी इसकी हमायत की है, जबकि फजल रहमान साहब की पार्टी ने भी इसकी हमायत की है, बल्कि उन्होंने तो ये मुतालबे की सूरत में रखा है कि ये होना चाहिए, इसके बगैर पाकिस्तान आगे बढ़ेगा नहीं, कि इमरान खान साहब को पैरोल पर रिहा करके लाया जाए इस मीटिंग के अंदर। अब क्या अपोजिशन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ईद के बाद जो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, उस कॉन्फ्रेंस के लिए इमरान खान साहब की पैरोल पर रिहाई के लिए दरखास्त देंगे, अदालत से रुजू करेंगे। क्योंकि एक नया फिनोमिना यह है कि अब जितने भी केसेस इमरान खान साहब से मुताल्लिक हों या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हफ्से भेजा में रखे जाते हैं, जिन्हें जबरी तौर पर लापता कर दिया जाता है, जैसे कि अभी भी चंद नौजवान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है वो जबरी तौर पर लापता किए गए हैं, तो जबरी गुमशुदगियों के हवाले से अब जितने भी केसेस हैं वो उन जजेस के सामने लगाए जाते हैं जो जजेस 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में अदालतों में आकर बैठे हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, यानी ये तमाम केसेस अब वो जजेस के पास लगते हैं, ऑटोमेटिकली जाते ही वहां पे हैं। क्योंकि देखिए एक मैकेनिज्म है ना हाई कोर्ट्स का, वहां पे बाकायदा चीफ जस्टिस मुदाखलत कर सकते हैं, तो जो केसेस हैं वो ऑटोमेटिकली जाके लगते हैं उन जजेस के पास जो 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में इस नौकरी पे रखे गए हैं या उन्हें लाकर जज बनाया गया है। तो वो जजेस जो है वो इसमें कोई इंसाफ दे नहीं रहे। मिसाल के तौर पे लाहौर में खातून जज है, उनके सामने जब फरहान चिश्ती साहब का केस किया तो उन्होंने कहा सेक्रेटरी दिफा को तो नोटिस कर ही नहीं सकते, वो तो मिलिट्री ऑफिसर है। वो भाई सेक्रेटरी दिफा रिटायर्ड मिलिट्री ऑफिसर है, पुलिस को तो नोटिस करें, बाकायदा वीडियो मौजूद है, बंदे को उठाकर ले गए, किसी अदालत में पेश नहीं किया, पुलिस के कमांडोज वहां पे मौजूद थे, उन्होंने फरहान चिश्ती को वहां पे अगवा करवाया खुद मौके पर, सीसीटीवी फुटेजेस मौजूद हैं। अब जो दिखाई जा रही हैं जज साहबा के सामने शवाहिद रखे जा रहे हैं, तो उन्होंने पुलिस को भी नोटिस नहीं किया। तो इस तरह के जो जजेस आए हैं इनके बाद हफ्से भेजा के जो मामलात हैं जबरी गुमशुदगियों के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, वो भी खटाई में पड़ जाएंगे। भारत इमरान खान साहब को पैरोल पर रिहाई की कोशिश की जाएगी कि उनको पैरोल पर लाया जाए और लाकर इमरान खान साहब को ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के अंदर शामिल किया जाए। अब मामला यह है ना कि कब तक एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान साहब को दीवार के पीछे रखेगी, ना उनकी आवाज आती है ना उनकी तस्वीर आती है। तो एक दिन तो उनको ये पर्दा हटाना पड़ेगा, ये रिस्क उनको एक दिन लेना पड़ेगा। जितना ये रिस्क वो इलेक्शन के करीब जाकर लेंगे, इमरान खान साहब का जो पॉपुलैरिटी का गुब्बारा है वो उतना फूलता जाएगा, उनकी मकबूलियत उतनी बढ़ती जाएगी और उसका फायदा इमरान खान साहब को होगा। ये सारी पॉलिटिकल पार्टी जानती हैं। अब फजल रहमान साहब को जो यकीन दहानियां चाहिए, उसमें ईसा नकवी साहब की जो रिपोर्ट थी या उन्होंने जो खबर दी थी वो खबर दुरुस्त है। मैंने कुछ और जगहों से तस्दीक की है। फजल रहमान साहब को कुछ श्योरिटीज चाहिए और इमरान खान साहब को दे सकते हैं। मिसाल के तौर पे ये सब जानते हैं कि इमरान खान साहब की बहुत बड़ी अक्सरियत आएगी अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन पाकिस्तान में हो जाते हैं। तो
تو اس میں جو فضل الرحمان صاحب کی پارٹی ہے کیونکہ وہ چھوٹی پارٹی ہے, وہ زیادہ سیٹیں نہیں جیت سکتے, تو ان کو گارنٹی چاہیے کہ جی ہمیں بتائیں ہم آپ ہمارے ساتھ کہاں پہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے. یعنی وہ یہ چاہیں گے کہ ان کو خود کی سیٹ مل جائے, ان کے بیٹے کو ایک سیٹ مل جائے, ان کے بھائی کا جو ہے وہ معاملہ ہو جائے, باقی جو ان کی پارٹی کے اہم لوگ ہیں ان کے ساتھ کوئی 4 5 6 سیٹوں کے اوپر سیٹ ایڈجسٹمنٹ پاکستان تحریک انصاف کر دے. ویسے کوشش تو وہ شروع کرتے ہیں 20 سے 25 سے, لیکن یہ بھی سب کو آئیڈیا ہے کہ کون کون سی سیٹیں ہیں جہاں پہ وہ جیت سکتے ہیں. تو یہ پاکستان تحریک انصاف ان کے ساتھ کیا ایک یہ معاہدہ کرے گی محمود خانہ چکدری کے ساتھ, اختر مینگل کے ساتھ, شاہد خاقان عباسی کے ساتھ, مفتاح اسماعیل کے ساتھ. تو ان کو تھوڑا سا روم دینا پڑے گا کہ جی ٹھیک ہے جہاں پہ آپ لوگ الیکشن لڑیں گے وہاں پاکستان تحریک انصاف آپ کے مقابلے میں اپنا بندہ کھڑا نہیں کرے گی, تو تب یہ ابھی ایک تحریک بنے گی. اور اگر یہ تحریک بنتی ہے اور کامیاب ہو جاتی ہے اور یہ ایک نئے الیکشن کی طرف جاتے ہیں, تو میرے خیال میں یہ کوئی مہنگا سودا نہیں ہے عمران خان صاحب کے لیے. سیاست میں آپ کو بعض اوقات لوگوں کو ساتھ لے کر چلنا پڑتا ہے. فضل الرحمان صاحب کے تحفظات ہیں. دیکھیں نا, معاملہ یہ ہے کہ اس وقت نواز شریف صاحب کی, شہباز شریف صاحب کی حکومت ہے زرداری کی. جتنے بھی برے ہوں فضل الرحمان صاحب کی بات یہ سن لیتے ہیں, کوئی جائز ناجائز کام ہے وہ بھی یہ لوگ کر دیتے ہیں. لیکن عمران خان صاحب کی اگر حکومت آ جاتی ہے اور فضل الرحمان صاحب کٹ آف ہوتے ہیں تو فضل الرحمان صاحب کی تو بات سنی نہیں جائے گی, انہیں تو کوئی منہ ہی نہیں لگائے گا. لہذا یہ بات ٹھیک ہے فضل الرحمان صاحب کے یا ان کی پارٹی کے تحفظات کہ انہیں یہ لگتا ہے, انہیں یہ ڈر بھی لگتا ہے کہ جناب کل کو پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہوگا. ناظرین, یہ نواز شریف صاحب کے حوالے سے خبر ہے. ایک تو یہ کہا گیا کہ وہ بیمار ہے لیکن وہ جاتی عمرہ میں ملاقاتیں بھی کر رہے ہیں. پہلے بتایا گیا بیمار ہے, لیکن انہوں نے جو ایک میٹنگ بلائی گئی تھی قومی سلامتی کمیٹی کی اجلاس, اس کے اندر شرکت نہ کر کے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو ناراض کیا, اور اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے اردلی حکومت کو بڑا سخت پیغام دیا گیا ہے. لیکن معاملہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یہ کہتی ہے کہ ہم نے نواز شریف کے لیے ہر مشکل فیصلہ کیا. نواز شریف کو خوش کرنے کے لیے لنڈن پلان کے مطابق ہم نے عمران خان صاحب کا رجیم الٹا دیا, پھر نواز شریف صاحب کے بھائی کو وزیر اعظم بنایا, پھر یہ الیکشن جیت ہی نہیں پا رہے تھے, بڑی مشکل سے ان کو الیکشن جتوایا, ان کے مخالف کو کچل دیا, نہ جلسہ نہ جلوس نہ انتخابی نشان, بلکہ ان کے تو کاغذات نامزدگی بھی چھین لیے. ان کی پہلی قیادت کو الیکشن لڑنے بھی نہیں دیا گیا, سیکنڈ ٹیئر ان کی جو ہے وہ الیکشن لڑ رہی تھی. تو یہ سارا پلس مائنس کریں تو اسٹیبلشمنٹ نے پھر جعلی فارم 47 کے اوپر ان کی حکومت بنا کر ہارے ہوئے الیکشن کو جیت میں تبدیل کر کے بیٹی کو وزیر اعلیٰ اور بھائی کو وزیر اعظم بنا دیا. وہ یہ کہتے ہیں ہم نے اتنے احسانات کیے ہیں نواز شریف صاحب کے اوپر, یہ احسان فراموش کیسے ہو سکتے ہیں؟ جب ہمیں ضرورت پڑی ہے, ہمارے اوپر حملے ہو رہے ہیں, تو ہم نے ایک میٹنگ کال کروائی, اس میٹنگ میں نواز شریف کو دعوت دی, اور نواز شریف صاحب نے جو ہے وہ دکھی آتما بن کے وہاں پہ آنا پسند ہی نہیں کیا. تو اس بات کے اوپر جو ہے وہ ایک تکلیف ہے اسٹیبلشمنٹ میں کہ جس آدمی کے لیے ہم نے اتنا زور لگایا, اتنا سارا کچھ کیا, آج وہ ہمارے بیانیے کے ساتھ یا مشکل وقت میں ہمارے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. وہاں پہ رائے گڑھ میں ملاقاتیں کر رہے ہیں جاتی عمرہ میں, لیکن پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا گیا کہ بیمار بھی ہیں. ناظرین, ٹک ٹاکر جو ہیں وہ سرکاری وسائل اور پروٹوکول میں عمرہ ادا کر رہی ہیں, اور اردلی حکومت کے وزیر اعظم بھی ان کے ساتھ ہیں. اور دوسری طرف جس اسپتال میں ٹک ٹاکر نے ایک ٹک ٹاک بنایا تھا, وہاں پہ ایک ورکر سلمان ہے, یہ وارڈ اٹینڈنٹ ہے, اس نے خودسوزی کی کوشش کی ہے. وجہ یہ ہے کہ 39 ایسے ورکرز ہیں وہاں پہ جن کو 4 مہینے سے تنخواہ نہیں ملی. اب عید آنے والی ہے, رمضان المبارک گزر رہا ہے, جب آپ غریب ورکر کو 4 مہینے تنخواہ نہیں دیں گے, اس اسپتال میں جا کے ٹک ٹاک بنا لیا کہ دوائی نہیں ہے. اس اسپتال کے اندر 39 ایسے ورکرز بھی موجود تھے جن کو بیچاروں کو تنخواہ نہیں مل رہی تھی. اور اندازہ کریں کہ کیسا پروٹوکول ہوتا ہے, کیسا کنٹرولڈ انوائرمنٹ ہوتا ہے کہ جو خودسوزی کی کوشش کر رہا ہے, کیا وہ اس نے کوشش نہیں کی ہوگی ان لوگوں نے مریم نواز سے بات کرنے کی جب وہ آئی اسپتال میں؟ تو 4 مہینے سے ان کو تنخواہیں نہیں ملی, ان کا بجٹ بند ہے. یہاں سے آپ اندازہ کر لیں. ناظرین, ایک خبر اور ہے, اور وہ خبر میں آپ کو دینا چاہوں گا جمائمہ کے حوالے سے. دیکھیں, عمران خان صاحب کو جب بھی کہا جاتا ہے ایجنٹ, یہودیوں کا ایجنٹ کہا جاتا ہے نا عمران خان صاحب کو, یہ لوگ کہتے ہیں, خاص طور پہ خواجہ آصف اور مختلف احسن اقبال وغیرہ, یا پاکستان میں کہتے ہیں یہودیوں کا ایجنٹ, اور جیسے ہی مغربی ممالک میں اترتے ہیں ایئرپورٹ سے تو وہاں جا کے کہتے ہیں کہ طالبان خان. یہ ان کا ایک وتیرہ ہے, دونوں طرف الگ الگ بیان دیتے ہیں, اسی لیے یہ جھوٹے قرار پاتے ہیں اور لوگ ان کی بات پہ یقین نہیں کرتے. تو اب یہ جو جمائمہ جن کا نام لے کر بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ جمائمہ کی وجہ سے عمران خان پہ ٹیگ لگتا ہے کہ یہ یہودیوں کا ایجنٹ ہے, ذرا جمائمہ کا آپ دیکھیں ٹویٹ. جمائمہ اپنے ٹویٹ میں یہ کہتی ہیں کہ 7 اکتوبر کو جب 36 اسرائیلی بچے, جن میں ایک دودھ پیتا بچہ بھی شامل تھا, انہیں بہت بروٹلی قتل کیا گیا, اس کو درست طریقے سے اس کا مذمت کی گئی, اور پوری دنیا نے جو ہے اس کی مذمت کی, اور اس کے اوپر فلمیں بنائی گئی تاکہ یہ واقعہ کبھی بھی نہ بھولا جا سکے. اور اسرائیل کو ڈسپلے کیا گیا پبلک کے اندر, پوری دنیا میں, اکراس دا گلوب, پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ اس حوالے سے آواز اٹھائی گئی. لیکن اب وہ یہ بتاتی ہیں 18 مارچ کا ایک واقعہ, آج سے 2 دن پہلے کا, اس میں کہتی ہیں 18 مارچ کو 130 فلسطینی بچے جو ہے وہ قتل کر دیے گئے جب وہ سو رہے تھے. اور یہ واقعہ جہاں پہ اسرائیل کے اوپر اٹیک ہوا تھا 36 بچوں کے حوالے سے, اس کے بالکل قریب ہوا ہے. وہاں 36 بچے تھے, یہاں 130 بچے ہیں.
اور اس کے اوپر جو ہے کسی بھی فرنٹ پیج کے اوپر اخبارات میں بین الاقوامی طور پہ خبریں نہیں لگیں، اور اینڈ میں وہ لکھتی ہیں اٹس جسٹ another ڈے ان غزہ، کہ یہ غزہ کا ایک دن اور تھا۔ یہاں روزانہ ایسے ہی ہوتا ہے۔ تو دنیا کی وہ بے ایمانی بے نقاب کر رہی ہیں غزہ کو لے کر، کہ جب اسرائیل کے اوپر حماس نے اٹیک کیا تو اس کے اوپر مذمت ہوئی، اور بچوں کے حوالے سے پوری دنیا میں فلمیں بنی، آواز اٹھائی گئی، اور پوری دنیا کا یہ مسئلہ بنایا گیا۔ لیکن جب 130 بچے شہید ہو گئے فلسطین کے، اور رات کو جب وہ سو رہے تھے تو اس کے اوپر کسی نے خبر بھی نہیں دی، اور یہ ایک اور دن تھا غزہ میں۔ تو یہ وہ جمائمہ کہہ رہی ہیں۔ اب اندازہ کریں کہ جس خاتون کی وجہ سے عمران خان کی سابقہ اہلیہ ہے نا، ان کی وجہ سے عمران خان کو یہودیوں کا ایجنٹ کہا جاتا ہے، وہ خاتون اس طرح کا ٹویٹ کر رہی ہے کہ ایٹمی پاکستان کے اندر اس حکومت میں کوئی حکمران ایسا ٹویٹ نہیں کر سکا۔ اندازہ کیجئے آپ۔ تو یہ پڑا آپ کا یہودی ایجنٹ والا بیانیہ۔ عمران خان کی بہن نے کہا ہے کہ جو 14 لوگ ہیں جن کے نام دیے گئے اس میٹنگ میں جانے کے لیے، اب ان سے جواب مانگے نا، یعنی مائنس عمران خان انہوں نے کیسے کر دیا؟ تو احمد ڈوگر صاحب نے دیے تھے یہ نام، انہیں بڑی جلدی تھی کہ یہ جائیں اور جا کر وہاں پہ بات چیت کریں۔ علی امین گڈا پور صاحب نے نقطہ ٹھیک اٹھایا۔ دیکھیں، معاملات ہمیشہ ڈسکشن سے حل ہوتے ہیں۔ آپ پوچھتے ہیں، پھر جواب مانگتے ہیں، پھر جواب دیتے ہیں، آپ ڈسکشن کرتے ہیں، یہ خرابی ہو گئی، اس کو ٹھیک کرنا ہے، ہمیں وسائل کیا چاہیے، لڑنا کیسے ہے، تو ایک دوسرے سے آپ انٹریکٹ کرتے ہیں۔ تو یہ جو 5-7 گھنٹے کی ملاقات ہوئی قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس، اس میں کیا ہوا؟ ایک بریفنگ ہوئی، کوئی سوال جواب نہیں، اس کے بعد باری باری سب نے خطاب کیا اور گھر چلے گئے۔ اس طرح دہشت گردی سے لڑنا ہے؟ اس طرح تو دہشت گردی سے آپ 1000 سال نہیں لڑ سکتے جب تک کہ آپ بیٹھ کر طے نہیں کریں گے۔ اور دیکھیں، فیصلے بند کمرے کے پیچھے وہی لوگ کر رہے ہوتے ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو فیصلہ ساز زبردستی بنایا ہوا ہے۔ عوامی منتخب نمائندے فیصلے نہیں کرتے، اور اے پی سی کو ناکام کرنے کی پوری کوشش کی جائے گی کہ کسی طرح جو اے پی سی ہے وہ ناکام ہو جائے، کیونکہ اگر وہ کامیاب ہو جاتی ہے تو معاملہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے مشکلات پیدا ہونے کا ہو جائے گا۔ احمد نورانی صاحب کی سٹوری سے توجہ ہٹانے کی لگاتار کوشش کی جا رہی ہے، ایک کے بعد ایک خبر دی جا رہی ہے، مگر اس سٹوری کی جو احمد نورانی صاحب نے کی ہے ابھی تک کوئی تردید سامنے نہیں آئی۔ جنید اکبر صاحب کو اس کے اوپر ضرور کام شروع کرنا چاہیے، اور ان کو بحیثیت جو پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے وہ چیئرمین ہیں وہاں پہ یہ سوال اٹھانا چاہیے، اور شروع کرنا چاہیے حاجرہ سہیل سے، کہ حاجرہ سہیل کیسے پیف جیسے بڑے ادارے کی سی ای او لگ گئی قوانین کی دھجیاں اڑاتے ہوئے، اکارڈنگ ٹو دا نیوز جو دی ہے احمد نورانی صاحب نے۔ احمد نورانی صاحب کے بھائی ابھی تک واپس نہیں آئے۔ اور ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے ایک بہت بڑی خبر دی ہے، یہ بہت بڑا انکشاف ہے، اور یہ انکشاف سننے کے بعد میں بھی حیران ہو گیا تھا کہ کیا اتنے بڑے بڑے واقعات اس ملک کے اندر ہو رہے ہیں، یہ ملک کیسے آگے بڑھے گا، کیسے ترقی کرے گا۔ واقعہ یہ ہوا ناظرین کہ عمر ایوب صاحب کے اوپر ایک ایف آئی آر ہوئی جس میں انہوں نے ایک کنٹینر کا شیشہ توڑا اور اس کے اندر سے بسکٹ چوری کر لیا۔ اب اندازہ کریں آپ کہ یہ اپوزیشن لیڈر ہے، اس نے ایک کنٹینر کا شیشہ توڑا اور اس کے اندر سے بسکٹ چوری کر لیا۔ تو یہ ملک کے اندر جب اتنے بڑے بڑے واقعات ہو رہے ہیں، اتنے خوفناک واقعات ہو رہے ہیں، تو ملک کیسے آگے بڑھے گا؟ یہ پوری قوم کے لیے لمحہ فکریہ ہے، پوری قوم کو مل کر اس کی مذمت کرنی چاہیے۔ عمر ایوب صاحب کے اوپر دہشت گردی کے مقدمات درج ہونے چاہیے، اور ہر حال میں یہ بسکٹ جو ہے یہ برآمد کرنا چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔